अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मुनाजरा अहमदी मुसलमान मीर लतीफ़ साहिब और गैर अहमदी मुसलमान रब निवास जट अपने आप को ख़त्म नबूवत का मुजाहिद भी कहते हैं, उनके माबैन हुआ है। तो आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि इसको मुकम्मल सुने और इंशाअल्लाह इसके जितने भी पार्ट होंगे मैं आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। नाजरीन, भले ही आप बंद मुआशरे में पले बड़े हों, लेकिन सोशल मीडिया ने वो दीवारें गिरा दी हैं और ज़िंदगी में आपको सैमी समसन, ग्रेट वर्ल्डर या सनातन धर्म के यूट्यूब चैनल्स या इस जैसे दूसरे चैनल्स पर इस्लाम या बानी इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर उठाए गए एतराज़ात सुनने का सामना करना पड़ सकता है। तो आप इस मुनाजरे को ध्यान से सुने, आपको बहुत सी मुमासलतें मिलेंगी और आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। इसलिए एक मामूर मिनल्लाह या नबी का इनकार सब नबियों का इनकार करार दिया गया है। रोज़े अव्वल से सब मुनकरीन के एतराज़ात और इनकार के दलाइल एक जैसे ही रहे हैं। चुनाचे इस मज़मून को कुरान मजीद में बहुत सी आयात में बयान किया गया है, जिनमें से 3 मकामात ये हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, बस अगर उन्होंने तुझे झुटला दिया है तो तुझसे पहले भी तो रसूल झुटलाए गए थे। वो खुले खुले निशान और इलाही सहीफ़े और रोशन किताब लाए थे। फिर इसी तरह अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है अल-मुमिनून 82 आयत में कि बल्कि उन्होंने वैसी ही बात कही जैसी पहले लोग कहा करते थे। फिर तीसरी जगह पर अल्लाह ताला सूरत अल-सजदा में 44 आयत में कि तुझे कुछ नहीं कहा जाता मगर वही जो तुझसे पहले रसूलों से कहा गया। अच्छा सर, आप पहले इकराम भाई से बात कर लें, इसके बाद इंशाल्लाह हमारी भी इसी मौजू पर बात होगी कि क्या मिर्ज़ा साहब की दावाजात कुरान के मुताबिक थे या नहीं। ये मोहतरम बात सुने, हमारे और आपके दरमियान तनाज़ा ये है कि क्या मिर्ज़ा साहब अपने दावा में सच्चे हैं या झूठे। तो कुरान जो तरीका बताता है वो क्यों ना इख्तियार करें। किसी दावा को परखने के लिए खुद कुरान ने जो तरीका बताया है, जब भी आप उसको छोड़ेंगे आप घाटे में रहेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारी रहनुमाई के लिए कुरान करीम भेजा हुआ है। शुक्रिया जी। सलाम जी मुरब्बी साहब, मैं अपना अकीदा बयान कर देता हूँ। देखिए जी, मेरा अकीदा यह है कि यहूदी कहते हैं कि हमने मसीह ईसा इब्न मरियम जो अल्लाह के रसूल हैं उनको कत्ल कर दिया। ना उन्हें कत्ल किया गया, ना उन्हें सलीब दी गई, और अल्लाह ने उनको यानी यहूदियों को शुबे में डाल दिया और उन्होंने इसमें इख्तलाफ किया और अपने जन की इत्तबा की। यकीनन उन्हें कत्ल नहीं किया और अल्लाह ने उठा लिया उन्हें अपनी तरफ। अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया अपनी तरफ और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। ये मेरी दलील जो है सूरह निसा आयत नंबर 157, 158, 159 से है। तो पहला अकीदा तो ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से मेरा ये है। और 159 जो आयत है उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, और अहले किताब में से कोई ऐसा नहीं होगा जो उनकी मौत से पहले यानी ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले उन पर ईमान न लाए और वो क़यामत के दिन उन पर गवाह होंगे। तो जी मेरा अकीदा ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अपनी तरफ उठा लिया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्ची खबरें देने वाले हैं, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ पे अलामत क़यामत हमें बताई हैं तो वहीं पे ईसा अलैहिस्सलाम की नुज़ूल की खबर दी है और कहा है, अल्लाह की कसम के साथ कहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम तुम में ज़रूर नाजिल होंगे। तो मेरा अकीदा ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम को ना कत्ल किया गया, ना उन्हें मसलूब किया गया, बल्कि अल्लाह ने उठा लिया उनको अपनी तरफ और वो क़यामत के नज़दीक जो हैं वो नाजिल होंगे। ये मेरा अकीदा है जनाब। मोहतरम, बात ये है कि उनका शुरू से ये दावा था जो उसमें इन्होंने बयान किया है। तरदीद कहाँ की है? तरदीद उस बात की है कि जो लोग समझ रहे हैं वो गलत समझ रहे हैं। देखें, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया
ला नबी बादी, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, लेकिन साथ ही एक नबी के आने की पेशगोई भी की, तो आप क्या कहेंगे कि हाँ सर तरदीद कर दी उस बात की? जो उसका जवाब है वही मेरा जवाब है। हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि नहीं कि ला नबी आबादी, उसमें कोई तखसीस है कि किस किस्म का नबी आ सकता है, किस किस्म का नहीं आ सकता। लेकिन दूसरी दफा फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और उनको मुस्लिम की हदीस में नबी कहा गया है। तो क्या आप कहेंगे कि आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब तरदीद कर दी है पहली बात की, ला नबी आबादी की? बताएं मुझे, इसका जो जवाब है वो आप मुझे बताएं। अंबिया सलाम ने जब भी नबूवत का दावा किया तो उन पर जितनी भी मुश्किलात आई, लेकिन वो अपने मनसब नबूवत से उन्होंने रजू नहीं किया बल्कि कायम रहे। जैसे आप ने फरमाया कि अगर कुफार मेरे दाएं हाथ पर सूरज और बाएं हाथ पर चांद भी रख दें तो मैं अपने दावे से पीछे नहीं हटूंगा। ऐसे ही मिर्ज़ा साहब को भी कहना चाहिए था, लेकिन हुआ क्या, मिर्ज़ा साहब तो कहते हैं कि मैं तमाम मुसलमान भाइयों की खिदमत में वाज़ेह करना चाहता हूँ कि अगर इन लफ्ज़ों से नाराज़ हैं और इनके दिलों पर ये अल्फाज शाक है तो वो इन अल्फाज को तरमीम शुदा तसव्वुर फरमा कर बजाय उसके मुहद्दस का लफ्ज़ मेरी तरफ समझ ले। ये सर तरमीम शुदा का क्या मानी होता है, आप मुझे इसका मायना बता दें। दूसरी बात ये है कि वो आपने ला नबी आबादी की बात की, उसका इस मौजू के साथ क्या लिंक है? रसूल सल्लल्लाहु तो पहले जो है उन्हें मनसब नबूवत मिल चुका था, और ये मिर्ज़ा साहब की ये रजू से उसका क्या लिंक है? जी जज साहब मोहतरम, जो मैंने सवाल किया पहले उसका जवाब दें। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप नबी नहीं समझते? क्या उन्होंने ये दावा नहीं किया ला नबी आबादी? और उसके बाद क्या ये नहीं फरमाया कि मेरे बाद ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे? मिर्ज़ा साहब ने अपने दावा की तरदीद नहीं की, शुरू से उनका एक ही दावा था। तरदीद इस बात की है कि लोगों ने गलत समझा है। उन्होंने ये समझा कि मैंने ऐसे नबूवत का दावा कर दिया है जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले पे कोई नबूवत है, जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मनसूख करने वाली है। उन्होंने कभी भी ऐसी नबूवत का दावा ही नहीं किया। तो जिस नबूवत का दावा नहीं किया उसकी वो तरदीद कर रहे हैं कि आपको गलत फहमी हो रही है। मैंने तो उसकी मिसाल दी है आपको। आप नबियों की बात कर रहे हैं, आपके मौलवी साहिबान का तो ये भी दावा है कि अल्लाह ताला बात करके उसकी तरदीद कर देता है। ये जो नास्ख व मनसूख का मसला है कि कुरान करीम की फलां आयत मनसूख है, फलां आयत मनसूख है, फलां आयत मनसूख है, तो इससे क्या ये अल्लाह ताला की ज़ात पर इतराज़ नहीं है कि अल्लाह ताला ने एक बात की फिर उसको मनसूख कर दिया? नबी तो खुदा का नुमाइंदा होता है, खुदा ताला पर ये एतराज़ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान की ये आयत मनसूख कर दी, अल्लाह ताला ने कुरान की ये आयत मनसूख कर दी, है कि नहीं? इनका अकीदा कि फलां फलां आयत जो है वो मनसूख है कुरान की। तो क्या ये खुदा पर एतराज़ नहीं है? तो ये गलत फहमी है। जिस तरह खुदा का कलाम समझने में इन लोगों को गलती लगी है, इस तरह इंसानों का कलाम समझने में गलती लग जाती है। तो मिर्ज़ा साहब तो उस गलत फहमी को दूर कर रहे हैं, ना कि अपने दावा की तरदीद कर रहे हैं कोई या उसको मनसूख कर रहे हैं। अच्छा मीर साहब, मुझे लगता है आपने मेरा क्लिप गौर से नहीं सुना। मैंने आपसे गुजारिश की थी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम गुजरे हैं, उन्हें जितनी भी मुसीबतें आई और जो कुछ भी हुआ, लेकिन उन्होंने अपने मनसब नबूवत से रजू नहीं किया। लेकिन मिर्ज़ा साहब का देख लें कि वो कह रहे हैं कि अगर ये जो बात है मुसलमानों को शाह गुजरी है तो ये मेरी तरफ से तरमीम शुदा यानी तस्वीर का। आपसे मैंने पहले गुजारिश की थी ये जो तरमीम शुदा है इसका माने क्या है, और मैंने ये भी पूछा था कि बात हो रही है हमारा असल जो नफ्स मसला है
وہ رجوع ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ لا نبی آبادی کی پھر بات لے گئے ہیں کہ اس کے ساتھ، اس موضوع کے ساتھ لا نبی آبادی والی حدیث کا لنک کیا ہے؟ وہ تو یہ رہا ہے کہ مرزا صاحب نے منصب جو تھا، یعنی جو دعویٰ کیا تھا، اس سے رجوع کیوں کیا؟ تو اگر پہلے بھی کسی نبی نے ایسا رجوع کیا ہے تو آپ مجھے دلیل دیتے یا حوالہ دیتے کہ یہ بھی اللہ کے نبی گزرے ہیں اور انہوں نے بھی رجوع کیا، لیکن آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا. پھر آپ نے ناسخ و منسوخ کی بات کی. جناب جب ہماری قرآن مجید کی آیات کے ناسخ و منسوخ پر بات ہوگی تو انشاءاللہ ادھر پھر یہ ڈیٹیل سے اس موضوع پر بھی بات کریں گے. لیکن ابھی تو بات چل رہی ہے کہ مرزا صاحب نے جو دعویٰ کیا تھا اس سے رجوع کیوں کیا؟ جی محترم، یہی وہ کتاب ہے جس میں انہوں نے پوری اس بات کے بعد میں وضاحت کی ہے. اس کو پورا پڑھیں اور کوشش کریں کہ کتاب کو پورا پڑھ کے پھر اس سے جو مفہوم نکلے وہ بیان کریں. شکریہ. یہ ایک غلطی کا ازالہ کتاب ہے نا، اس کو پورا پڑھیں. اس میں انہوں نے بیان کیا ہے کہ کس قسم کی نبوت کا میں نے دعویٰ کیا ہے اور کس قسم کی نبوت کی میں نے تردید کی ہے. دو الگ الگ چیزیں. لیکن آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی آبادی، اس میں کسی قسم کی کوئی تخصیص نہیں، لیکن اس کے بعد فرمایا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا. تو اس کا آپ نے جواب نہیں دیا کچھ بھی. اگر اس کا جواب دیں گے تو آپ کا مسئلہ خود ہی حل ہو جائے گا. محترم یہی تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، میں نے پورا سن کے ہی آپ کو جواب دیا ہے کہ مرزا صاحب نے بھی کبھی اپنے اس منصب سے رجوع نہیں کیا جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے. لیکن اگر کوئی دعوے کو غلط سمجھیں تو اس کی تشریح کرنی تو لازمی ہے نبی کے لیے، تاکہ کوئی غلط فہمی نہ رہے. میں نے تو اس کی مثال بھی دی ہے، پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو میں کیسے سمجھاؤں آپ کو. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی بعدی، اس میں کوئی تخصیص ہے؟ کوئی بتایا ہے کہ کن معنوں میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی بعدی؟ جو کسی نے جی چاہا اس کے مطلب جو ہے وہ نکال لیا. لیکن دوسری طرف فرمایا کہ میرے بعد ایک نبی آئیں گے. تو آپ بتائیں یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پہلے موقف کی تردید کی ہے؟ بتائیں مجھے. جب ایک دفعہ فرما دیا لا نبی آبادی تو دوسری طرف یہ فرمائیں کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا، تو پھر لا نبی آبادی کا کیا مفہوم ہوا؟ جب اس کا آپ مجھے جواب دیں گے تو آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی سوال کی اور جواب کی جو آپ نے کیا ہے. شکریہ. میں نے تو آپ کو ناسخ و منسوخ کے مسئلے کی بھی ساتھ مثال دی ہے کہ بعض علماء، بڑے جید علماء، چھوٹے موٹے نہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک کا قرآن کریم کی بعض آیات منسوخ ہو گئی ہیں. تو کیا آپ کے نزدیک کسی چیز کو پہلے کہنا اور بعد میں کہنا یہ اب منسوخ ہے، یہ تردید نہیں ہے پہلی بات کی؟ اس کا بھی کوئی جواب دے دیں. اچھا سر، میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم 1 بائی 1 چلتے ہیں. ایک آپ اپنا وائس کلپ بھیجیں اور ایک ہی میں بھیجتا ہوں، تاکہ یہ جو زیادہ ہے نا ان میں پھر سننے میں بھی تھوڑی سی ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، اور یہ جو ہے نا ویسے بھی آسانی رہے گی. میں تو 1 1 ہی بھیج رہا ہوں، جیسے بھی آپ فرمائیں میں حاضر ہوں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ میری اس بات کا جواب کیوں نہیں دے رہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی بعدی، اور اس کے بعد فرمایا کہ میرے بعد کوئی ایک نبی آئے گا بھی. تو لا نبی بعدی میں کوئی تخصیص کی ہے کہ کس قسم کا نبی آ سکتا ہے یا کس قسم کا نہیں آ سکتا؟ بتائیں مجھے. اور کیا آپ کے نزدیک لا نبی بعدی کہہ کے بعد میں یہ کہنا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا یہ پہلی بات کی تردید ہے؟ جناب میں نے آپ سے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ یہ جو لا نبی آبادی والی حدیث ہے
اس کا ہمارے موضوع کے ساتھ کیا تعلق ہے کہ جب مرزا صاحب نے دعویٰ کیا تو لوگ مرزا صاحب کے مخالف ہو گئے، لوگوں نے مرزا صاحب کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا. تو پھر مرزا صاحب نے یہ لکھا کہ اگر مسلمانوں کو یہ چیز ناگوار گزری ہے تو ترمیم شدہ ہو تو یہ رہی ہے کہ اپنے دعویٰ سے رجوع. تو آپ لے کے جا رہے ہیں اس حدیث کی طرف. اس حدیث شریف میں وہ پوری آپ پڑھ کے سنائے نا کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد 30 دجال ہوں گے، ٹھیک ہے، لیکن میرے لا نبی آبادی کہ میرے بعد کوئی یعنی نبی یا کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا یا کسی نبی کو منصب نبوت نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن کا قرآن میں بھی یعنی ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا رفع کیا اور یہودی جو ہے یہودیوں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بچایا، ٹھیک ہے، اور ان کے بارے میں تو یعنی احادیث ہے نا کہ وہ تو آئیں گے نا قرب قیامت، دجال کا بھی ذکر ہے اور ساری ڈیٹیل موجود ہے. اس کا تعلق یہ ہے کہ مضمون کو سمجھا جائے. آپ کا اعتراض یہ ہے کہ مرزا صاحب نے پہلے نبوت کا دعویٰ کیا اور پھر اس کی تردید کر دی. میرا نظریہ یہ ہے کہ علماء کو سمجھنے میں غلطی لگی ان کے دعویٰ کو، اس کی تردید کی ہے جو انہوں نے ان کو غلطی لگی نا کہ اپنے دعویٰ کی. اس کی میں نے مثال دی ہے. اب آپ کو تعلق سمجھاتا ہوں کہ کیا ہے اس کا تعلق. کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا نبی آبادی، کیونکہ نبوت کا ہی مسئلہ ہے نا، تو اس لیے اس کی مثال دے کر سمجھا رہا ہوں آپ کو. اور جب لا نبی آبادی کہا تو اس میں کہیں نہیں کہا کہ یہ کس قسم کا نبی آ سکتا ہے کس قسم کا نہیں آ سکتا، لیکن ساتھ ہی کہا کہ میرے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام عیسیٰ ابن مریم ہوگا. اس کو ایک دفعہ نہیں 4 دفعہ نبی کے نام سے پکارا. تو اب اس کا مفہوم مجھے بتائیں کیا ہے. کیا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پہلے نظریہ کی تردید کر دی؟ پہلے تو کہا کہ لا نبی آبادی، پھر کہا نہیں نبی آئے گا. تو یہ ہے اس کا تعلق اس کے ساتھ. آپ اس کا جواب دیں تو آپ کو آپ کا سوال خود ہی حل ہو جائے گا. میں نے آپ سے گزارش کی تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام گزرے ان میں سے آج تک کسی نے اپنے منصب سے رجوع نہیں کیا. اور یہ مرزا صاحب پہلے بندے کیوں ہیں جنہوں نے اپنے منصب سے رجوع کیا. اور دوسری بات، اگر آپ یہ یعنی حدیث شریف موضوع سے ریلیٹڈ لا نبی آبادی والی اس حوالے سے ہوتی کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے کہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور بعد میں کہتے کہ نہیں یعنی آپ کی نبوت کا انکار یا پھر آپ کی نبوت کا کوئی اور کوئی چھوٹی بات یعنی کرتے، پھر تو بندہ کہہ سکتا تھا نا کہ یہ بات موضوع سے ملتی جلتی ہے. لیکن سر ایسا کچھ نہیں ہوا. دوسری میری جو آپ سے گزارش ہے وہ یہ ہے کہ مرزا صاحب خود ہی تو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں. جی محترم، میں بار بار وہی چیز پہ دہراؤں گا. میں عرض کر رہا ہوں کہ جو میں نے سوال کیا ہے اس کا جواب دیں گے تو آپ کو ساری بات کی سمجھ آ جائے گی. مرزا صاحب نے کبھی بھی اپنے کسی بات سے نبوت کے جو خدا تعالیٰ نے بتائی ہو اس سے کبھی رجوع نہیں کیا. ہاں اگر اپنی طرف سے کوئی غلطی ہو گئی ہو بحیثیت انسان کے تو اس میں ہر نبی رجوع کرتا ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ نے بات بتائی ہے اس سے کبھی بھی رجوع نہیں کیا. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا نبی آبادی اور پھر فرمایا میرے بعد ایک نبی آئے گا، تو یہ ان کا رجوع تھا یا کیا تھا؟ آپ اس بات کا جواب دے ہی نہیں رہے. اس کی وجہ یہ ہے، یہ میرے جو نزدیک ہے اس لیے نہیں دے رہے کہ جب آپ جواب دیں گے تو آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی. لیکن اگر آپ نہیں سمجھنا چاہتے تو اس میں تو کچھ نہیں کر سکتا. آپ مجھے بتائیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے یا نہیں فرمایا لا نبی آبادی، اور اس کے بعد یہ فرمایا ہے کہ نہیں فرمایا میرے بعد ایک نبی آئے گا.
تو इसमें रजू किया है पहली बात से जब फरमाया था कि ला नबी आबादी, या कोई और बात है? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला नबी आबादी, और उसके बाद फरमाया कि मेरे बाद एक नबी आ सकता है। सारा इसी में जवाब है, लेकिन आप उसका जवाब ही नहीं दे रहे। वो जिस चीज की तरदीद कर रहे हैं वो इस बात की है, मैं पहले वजाहत क्या बयान कर चुका हूं कि मेरा इस किस्म का दावा नहीं है नबी होने का। उन हालात को जिस तरह मौलवी साहिबान समझ रहे हैं कि मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबल पर कोई दावा कर दिया है, या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मनसूख करने वाला कोई दावा कर दिया है, उस बात की तरदीद कर रहे हैं। लफ्ज नबी तो दोनों जगह इस्तेमाल हुआ है, आन सल्लम ने भी किया है। वहां आपकी क्या तशरीह है मुझे बताएं। ला नबी आबादी में किसी किस्म की कोई तखसीस है, बताएं मुझे। तो उसका जवाब आप क्यों नहीं दे रहे मुझे? एक तरफ फरमाया है कि मेरे बाद नबी आ सकता है, एक तरफ फरमाया मेरे बाद कोई नबी नहीं आ सकता। दोनों जगह नबियों के लफ्ज हैं, तो ये तजाद तो हो ही नहीं सकता नबी की बात में। तो क्या ये तजाद है? आप मुझे बताएं। इसका आप जवाब ही नहीं दे रहे, अपने बस एक हवाले लगाते जा रहे हैं जिनकी खुद इसी बात की जो तरदीद कर रहे हैं वो कि मेरा इस किस्म की नबूवत का दावा नहीं है जिस तरह के मौलवी साहिबान समझ रहे हैं। ये है जिस बात की तरदीद की है, ना कि महज नबूवत की। एक गलती का इजाला आपने पढ़ी है किताब सारी, उसमें बड़ी वजाहत से उन्होंने बयान किया है। मैंने पहले मेरे भाई उसको पढ़ें। जज साहब, अगर आप अपनी इस मुश्किल को हल करना चाहते हैं तो आप मुझे ये बताएं कि ला नबी आबादी और इस बात में कि मेरे बाद एक नबी आएगा कोई तजाद है या नहीं है? अगर नहीं है तो उसकी वजाहत फरमाएं। अगर आप हकीकतन बात को समझना चाहते हैं। जहां तक एतराज़ात की बात है वो तो करते जितने मर्जी करते रहें, वो एतराज़ात हैं ही इसलिए कि जिन लोगों ने एतराज़ात किए हैं वो मिर्ज़ा साहब के दावे को ही नहीं समझे, तो वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं। उसकी मैं जब मिसाल एक दे रहा हूं आपको कि एग्जैक्टली मिसाल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम में भी पाई जाती है। जब फरमाया ला नबी आबादी, तो फिर उसके बाद ये फरमाना कि मेरे बाद नबी आएगा, तो क्या आप समझते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पहले दावा की तरदीद कर दी और उससे रजू कर लिया? पहले तो कहा था कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आ सकता, और फिर कहा नहीं आ जाएगा एक नबी। तो ये तरदीद है या नहीं है? इसका जवाब क्यों नहीं आप दे रहे? मैं बार बार आपसे गुजारिश कर रहा हूं, लेकिन उस तरफ आप तवज्जो ही नहीं दे रहे। अच्छा जनाब, ला नबी आबादी वाली हदीस शरीफ का आप जवाब सुने कि अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले फरमाते कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम लेगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कुर्बे क़यामत दोबारा नाज़िल होंगे, तो और बाद में कहते आप अलैहिस्सलाम फरमाते कि नहीं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कुर्बे क़यामत नाज़िल नहीं होंगे, आपका नज़र नहीं होगा, फिर तो तज़ाद हो सकता था। या आप अलैहिस्सलाम फरमाते कि तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के बारे में कि उनमें से यानी कहते कि कोई बाद में नहीं आ सकता, जिन्हें पहले मनसब नबूवत मिल चुका है, और बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि नहीं ला नबी आबाद कोई नबी, फिर तो तज़ाद हो सकता था। जनाब ये जो है ना, ये एक असूल है कि जब दलील ख़ास आ जाती है ना तो वो जो आम दलील है ना उस पर मुकद्दम हो जाती है, ठीक है। और इसका जो है इसका सबूत कुरान में भी मौजूद है, ठीक है जी। वो कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ कि अल्लाह ताला आम इंसानों की पैदाइश की निस्बत फरमाता है, इन्ना खलक़नल इंसाना मिन नुत्फ़तिन अमशाज, यानी इंसानों को मिले हुए नुत्फ़े से पैदा किया। और आपको पता है कि इसके बरखिलाफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है आपकी विलादत जो है बिन बाप हुई थी। तो उम्मीद है कि आप मेरी इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। मोहतरम जज साहब, अब ये बताएं कि ला नबी आबादी में
کہیں یہ بات بیان ہے کہ فلاں قسم کا نبی آ سکتا ہے اور فلاں قسم کا نہیں آ سکتا؟ یہ ذرا بتا دیں۔ آپ نے فرمایا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد میں نہیں فرمایا، پہلے نہیں فرمایا۔ پہلے تو اس بات کا ثبوت دیں کہ کون سی بات پہلے ہے اور کون سی بعد والی ہے۔ لا نبی بعدی والی پہلے والی ہے یا بعد والی اور اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ جب فرمایا لا نبی بعدی تو اس میں کہیں کوئی لفظ ہے کہ فلاں تو آ سکتا ہے فلاں نہیں آ سکتا؟ یہ ذرا بتا دیں، پھر آگے چلتے ہیں۔ سر میں نے آپ سے گزارش کی تھی کہ جب دلیل خاص آ جائے تو وہ دلیل عام پر مقدم ہو جاتی ہے، اور اس کا حوالہ میں نے اس کی دلیل قرآن سے بھی پیش کی تھی کہ انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج، یعنی انسانوں کو ملے ہوئے نطفے سے پیدا کیا۔ اس میں کوئی تخصیص ہے اللہ تعالیٰ نے کہ بعض انسانوں کو میں نے یعنی وہ بن باپ کے پیدا کیا ہے، ملے ہوئے نطفے سے پیدا نہیں کیا، جیسے حضرت آدم علیہ السلام ہو گئے، حضرت ابا علیہ السلام تو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ جب یہ جو ہے نا سر، جب ہوگا نا دلیل خاص آ جائے گی نا، تو یہ آیت تو عموم کے لیے عام ہے، لیکن جب ان کی دلیل آئے گی تو یہ جو ہے یہ مقدم ہو جائے گی۔ تو یہی میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد 30 رجال ہوں گے، ٹھیک ہے، اور میرے بعد یعنی کوئی نبی نہیں یا کسی نے پیدا نہیں ہونا یا منصب نبوت نہیں ملنا، تو اس سے یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جب حدیث میں آ گیا ایک خاص عام کے مقابلے میں ایک خاص بات آ گئی کہ آپ قرب قیامت نازل ہوں گے اور ان کے فرمانے والے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو بات ختم۔ اور یہ جو آپ مرزا صاحب کی طرف مرزا صاحب کو اس بات سے صاف کرنا چاہتے ہیں، جناب مرزا صاحب تو نبوت کر رہے ہیں، نبوت کے دعوے آپ بھی نبی مانتے ہیں اور لفظ نبوت سے ہی رجوع کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ وہ جو ہے یہ دلیل جو ہے عام اور خاص آپ کیسے کر رہے ہیں مرزا صاحب؟ یہ تو میں نے آپ کو اس کا یعنی وہ حوالہ دے دیا کہ اگر کوئی عام دلیل ہے اس کے مقابلے میں خاص آ جائے تو وہ جو عموم ہے اسے چھوڑ کر خاص کی طرف چلے جاتے ہیں، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ بتائیں کہ مرزا صاحب کہیں پہ تو مرزا صاحب کے بڑے بڑے دعوے ہیں کہ لوگ جو مرضی کر لیں، ٹھیک ہے، لیکن میں جو ہے وہ جو اپنے دعوے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا اور خود ہی رجوع کر لیتے ہیں، کبھی کیا بات کر ڈالی کبھی کیا بات کر ڈالی۔ اور آپ کو یاد بھی ہے یہ ہماری بات جب کال پر ہوئی تھی تو میں نے آپ سے بولا تھا کہ مرزا صاحب نے رجوع کیا، تو آپ نے بولا کہ آپ مجھے حوالہ دکھائیں، میں بغیر حوالے کی بات نہیں کرتا۔ آپ بتائیں کہاں پہ مرزا صاحب نے رجوع کیا؟ تو وہ میں نے آپ کو اسکین بھیجا تھا مرزا صاحب کے رجوع کا، تاکہ ہم جو بات کرتے ہیں وہ حوالے کے ساتھ کرتے ہیں، کہ وہ بات میں نے اپنے پاس سے نہیں کی تھی۔ جیسے رات کو طاہر خان صاحب آپ کے دوست آپ نے سنا ہی کہ وہ کیسی کیسی باتیں کر رہے تھے۔ محترم پہلے تو یہ بتائیں کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ بغیر نطفہ کے پیدا ہوئے ہیں۔ یہاں اس آیت میں جو آپ نے بیان فرمائی ہے یہ نہیں کہا کہ ہم نے دونوں کو میاں بیوی سے پیدا کیا ہے، یہاں یہ کہا ہے کہ نطفہ سے پیدا کیا ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق کہاں یہ لکھا ہے وہ بغیر نطفہ کے پیدا ہوئے تھے؟ بتائیں مجھے، کیا عورتوں میں آپ کے علم میں نہیں ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کو قرآن کریم میں ایک جگہ عورت کے صیغہ سے مذکر کے صیغہ سے کلام کیا ہے اور ان کے بارے میں، اور ایک جگہ مؤنث کے صیغہ سے کلام کیا ہے؟ یعنی ایک جگہ کہا ہے وَنَفَخْنَا فِيهَا کہ ہم نے اس عورت میں اپنی روح پھونکی، اور دوسری جگہ لکھا ہے وَنَفَخْنَا فِيهِ۔ لیکن ان باتوں سے بحث ہماری اور طرف نکل جائے گی۔ ہمارا مقصد ہے نبی کے لفظ سے آپ نے یہ نتیجہ نکالا کہ وہ جی مرزا صاحب تردید کر رہے ہیں، حالانکہ یہ آپ کا نتیجہ وہ کہہ رہے ہیں اپنے مخالفین کو، مرزا صاحب کہ آپ کا یہ نتیجہ غلط ہے، میرا وہ دعویٰ ہی نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں۔
उस किस्म की नबूवत का मेरा दावा है ही नहीं, शुरू से ही नहीं है, तो फिर तरदीद कैसे होगी? मौसम आपको बाकायदा एक मिसाल दे के समझाया, अगर फिर भी आप नहीं समझते तो फिर जो भी आप जवाब दें वही जवाब मिर्जा साहब पर भी मुंतबिक कर लें। एक दफ़ा आंसर फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आ सकता, वहाँ लफ्ज़ नबी मौजूद है। दूसरी तरफ फरमाया कि मेरे बाद नबी आ सकता है, वहाँ भी लफ्ज़ नबी मौजूद है। तो फिर आप क्या समझेंगे कि आंसर ने तरदीद कर दिया अपनी बात की? नहीं, तरदीद नहीं की। एक जगह नबी से मुराद और किस्म की नबूवत है, दूसरी जगह नबी से मुराद और तरह की नबूवत है। जो जिसको बारे में आने के लिए कहा है उसकी कभी आंसर ने तरदीद की ही नहीं है, और जिसके बारे में कहा है कि कोई नहीं आ सकता उसकी कभी तस्दीक ही नहीं की ना आने की। ये है मसला। लेकिन लफ्ज़ नबी है दोनों जगह। इसी तरह मिर्ज़ा साहब ने अगर दोनों जगह लफ्ज़ नबी इस्तेमाल किया है तो उससे भी वही मफहूम लेना चाहिए जो हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से लेते हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप पहले मिर्ज़ा साहब की जो किताब है ना, एक गलती का इजाला, उसको पढ़ें। उसके बाद अगर सवाल आपका इस सिलसिला में हो तो ज़रूर करें, क्योंकि उन्होंने खुद जो जवाब दिया है उससे बेहतर तो मैं जवाब नहीं दे सकता आपको।